माह रमजान का जाने रमजान शाने रमजान जाने रमजान शाने रमजान माह रमजान यूं आ गया बन के रहमत ये फिर छा गया कैसे तुझसे करूं सामना गिर रहा हूं जरा थामना खाली दामन लिए। शान इल्म हमारा ये सेगमेंट है और सहर में जो शान इल्म होता है उसमें पाकिस्तान की मुख्तलिफ दरसगाहों से हमारे दोस्त आते हैं जो कि इस सेगमेंट में हमारे साथ होते हैं। जिस तरह मैंने कहा जरा मेरा गला थोड़ा सा मेरा साथ कम दे रहा है, इसलिए मुझे आप लोगों की दुआओं की सूरत में और इस सेगमेंट में आप लोगों की तालियों की सूरत में जरा ज्यादा जरूरत दरकार है। जबरदस्त, थैंक यू। सही जवाब की सूरत में तालियां और गलत जवाब की सूरत में सही है। 3 टीम्स हैं जनाब। हाँ वैसे ये हल्का है, सही कह रहे हैं मोहसिन भाई। गलत जवाब की सूरत में हाँ आप लोगों का तो गला ठीक है ना, अल्हम्दुलिल्लाह। तो जनाब 3 हमारे साथ टीम्स हैं। टीम ए में है आमिर पीरजादा साहब और फैसल साहब। टीम बी में है अब्दुल समद और हमजा। टीम सी में है असदुल्लाह और अमानुल्लाह। 3 राउंड हैं सर और आज के जो हमारे सारे कंटेस्टेंट्स हैं वो अपने साथ लेकर जाएंगे मुख्तलिफ गिफ्ट हैम्पर्स करशी के और वसीम बदामी बाय हिमानी के। और जो विनर है वो जाहिर अगले राउंड के लिए भी क्वालिफाई करेगा। और आज का जो विनर है वो ना सिर्फ अगले राउंड के लिए क्वालिफाई करेगा बल्कि अपने साथ क्यू मोबाइल की बाइक भी घर लेकर जाएगा। और जो विनर है वो अगले राउंड के लिए क्वालिफाई करने के बाद अगर फाइनल विन करता है तो फिर वो वसीम बदामी बाय हिमानी WB बाय हिमानी की गाड़ी अपने साथ लेकर जा सकता है जो कि 27 रमजान मुबारक को दी जाएगी। और रनर अप के लिए है गाबा नेशनल 4 डोर रेफ्रिजरेटर। शाहताज की जानिब से शान इल्म का ये सेगमेंट आपकी खिदमत में पेश किया जा रहा है। 3 सेगमेंट्स है सर। पहला जो राउंड है वो है बजर राउंड। बजर बजा के चेक कर लीजिए जरा, अगर मुमकिन है तो मेरी आवाज़ थोड़ी सी और मॉनिटरिंग कर सकते हो तो कर दो। बजर बजने तीनों के, हाँ थैंक यू। और जब आप बजर बजा देंगे सवाल रुक जाएगा, ठीक है। उसके बाद मैं आगे कोई जुमला नहीं बोलूँगा। अगर आपने सही जवाब दिया 10 नंबर्स ऐड हो जाएंगे, गलत जवाब दिया तो 10 नंबर्स माइनस हो जाएंगे। एक दफ़ा अगर किसी ने बजर बजा दिया फिर बाकी टीमों को जवाब आता भी हो तो फिर आपने कोई एफर्ट नहीं करनी, इसलिए कि उसका कोई फ़ायदा नहीं है। और बजर बजाने के बाद 1 लम्हे को रुक जाइएगा, फ़ौरन जवाब ना दीजिएगा, हमें तय कर लेने दीजिएगा, हमें भी और हमारी वो टीम जो टेलीविज़न स्क्रीन पर आप तीनों को देख रही है कि पहले बजर किसने बजाया है। ठीक है सर, चलें आगाज़ करते हैं शान इल्म का, तीसरी शान सहर का। आज इस वक्त से लेकर पेमरा पेमरा किन अल्फाज सी जी पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक मीडिया रेगुलेटरी अथॉरिटी। जबरदस्त, बिल्कुल ठीक। पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक मीडिया रेगुलेटरी अथॉरिटी। ये जो कुदरती गैस है, नेचुरल गैस, इसको हम सुई गैस क्यों कहते हैं जी? क्योंकि ये सुई के मकाम पे निकली थी। क्योंकि ये सुई के मकाम पर दरियाफ्त हुई थी। सुई का मकाम पाकिस्तान के किस सूबे में है टीम सी? बलूचिस्तान। बलोचिस्तान में है। क्या कोई मुझे बता सकता है कि बलोचिस्तान में सुई के मकाम पर कुदरती गैस किस साल दरियाफ्त हुई थी? टीम ए 1954। जबरदस्त, 1954 64। एक तो ये कि पहला जवाब ही आखिरी जवाब होगा। क्या जवाब था आपका वैसे? 1956। इतने सारे जवाब आ गए, सारे गलत। लेकिन खैर वो जो पहला है, जो पहले बजर बजाएगा उसी को या 10 नंबर्स मिलेंगे या माइनस हो जाएंगे। बाद में बजर बजाने का कोई फायदा नहीं है। सॉरी मैंने गलत कहा। 1952 है सर, 1952 है। अगर आप बजर ना बजाते तो मैं 10 सेकंड बाद ऑप्शंस दे देता, लेकिन चलें कोई बात नहीं। 10 नंबर्स माइनस होने पर ताज़ियत पेश की जाए।
सी पैक किन अल्फाज, मेरा ख्याल है टीम सी है ना जी। चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर। बिल्कुल ठीक, जबरदस्त। कराची यूनिवर्सिटी के मौजूदा, क्या हो गया भाई ने बजर से हाथ ही हटा लिया। कराची यूनिवर्सिटी से कोई ताल्लुक नहीं आपका, फिर भी यार सवाल तो सुनो। कराची यूनिवर्सिटी के मौजूदा चांसलर का नाम बताइए। कराची यूनिवर्सिटी के ऑप्शन मिलेंगे? चांसलर का नाम बताइए। देखते हैं अगर कोई बजर बजाना चाहता है तो बजाए, वरना फिर ऑप्शन नहीं दे रहा है, एक हिंट दे रहा हूं। कराची यूनिवर्सिटी का चांसलर वही शख्स होता है जो कि सूबे का टीम में जुबैर साहब। ये दोस्त सोचते हैं आपके जुबैर साहब को? नहीं, ये जुबैर शकूर की बात कर रहे हैं। जुबैर उमर साहब। कराची यूनिवर्सिटी का वाइस चांसलर वो होता है जो सूबे का गवर्नर हो। इस वक्त सूबे सिंध के गवर्नर हैं मोहम्मद जुबैर। जवाब बिल्कुल ठीक है, जबरदस्त। यानी कि असल में ये उसूल है कि किसी भी सूबे की जो तमाम यूनिवर्सिटीज का चांसलर है वो सूबे का गवर्नर होता है, जबकि विफाक के इलाके में जो यूनिवर्सिटीज आती हैं उनका जो चांसलर होता है वो सदर पाकिस्तान होता है। तो मैं एक सवाल पूछ लेता हूं बड़ा मासूमाना, कायदे आजम यूनिवर्सिटी का चांसलर कौन है? जी सर। ममनून हुसैन साहब। सदर पाकिस्तान ममनून हुसैन। यार इस पर तो फौरन बजर बजना चाहिए था, क्योंकि ये मैंने वो सवाल पूछा है जिसका मैंने पहले जवाब दे दिया। मैंने कहा विफाक की यूनिवर्सिटीज का चांसलर उसका सदर होता है, फिर मैंने पूछा कायदे आजम यूनिवर्सिटी का चांसलर कौन है, जो कि इस्लामाबाद में वाक़ है, सबको पता है। और क्या कोई मुझे कराची यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर का नाम बता सकता है? वाइस चांसलर का ऑप्शंस दे रहा हूं। पीरजादा कासिम साहब या प्रोफेसर डॉक्टर अजमल खान साहब। अरे वाह, टीम बी ने बजर बजाया। टीम बी के लिए तालियां बजाया। वेलकम टू द शो सर। थैंक यू। अच्छा लगा, खुशी हुई, आपने हमें कोई इज्जत दी। कुछ खेला आपने। सेकंड ऑप्शन डॉक्टर प्रोफेसर जो अकरम प्रोफेसर मोहम्मद अफजल। सेकंड ऑप्शन जो था आपका। आपने क्यों बजाया वो सर? चांस ले रहे। तो वो ऑप्शन तो दोहरा दो जो मैंने दिया है। ना मैंने असगर बोला है, ना मैंने अकरम बोला है, अफजल ना मैंने अफजल बोला है। प्रोफेसर तो बोला है ना। प्रोफेसर कुछ बोला है। सेकंड ऑप्शन है बस। सेकंड ऑप्शन है। टेक्निकली अब आपने बात ठीक की है, इसलिए मुझे आपका जवाब सही मानना होगा। प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अजमल खान। अशरफी साहब, ये मंजर कैसा लग रहा है आपको? टीम बी के भी कंप्यूटर पे बाहर आई है। माशाल्लाह, अल्लाह और बरकत दे भाई। ये सब में बहुत लाइटर नोट पे कोई वो ना हो जाए भाई। ये हल्का फुल्का हंसी मजाक इसलिए जरूरी है कि हम लोग इतना मुस्तकिल जाग रहे होते हैं कि अगर हम बिल्कुल ही सीरियस रहें तो कुछ मसला हो जाए। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जज की रिटायरमेंट की जो ज्यादा से ज्यादा हद है वो क्या है? देखिए, कुछ होते हैं ओहदे जिनकी मुद्दत होती है, कि जो आर्मी चीफ है, सर ऑडियंस की तरफ नहीं देखना है भाई, मेरी तरफ देखना है। आर्मी चीफ है मसलन, तो बस उनके ओहदे की मुद्दत है 3 साल। 3 साल हो जाएंगे तो वो घर चले जाएंगे। हुकूमत की मुद्दत है 5 साल। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में यह मामला नहीं है। कोई जज 1.5 महीने के लिए चीफ जस्टिस बन जाता है, कोई 6 साल के लिए बन जाता है, इसलिए कि इसका क्राइटेरिया कुछ और है। वो क्राइटेरिया क्या है? हिंट, वो क्राइटेरिया है एज, कि अगर कोई जज साहब इतने साल के हो जाएंगे उसके बाद रिटायर हो जाए। मसलन अगर कोई जज साहब जी सीनियोरिटी बेसिस पे। नहीं सर, एज और सीनियोरिटी बेसिस। एज तो मैंने बता दिया, कितनी एज। लेकिन मैंने कहा था जब आप बजर बजा देंगे तो फिर मैं खामोश हो जाऊंगा। अब मैं ऑप्शन नहीं दे सकता।
اس لیے کہ جو بزر بجا دیتا ہے وہ باقیوں سے جواب لینے کا حق چھین لیتا ہے جائز طور پہ, تو پھر ہم اس کو رعایت نہیں دیتے. آپشن اگر میں پہلے دیتا کیا پتا ان میں سے کوئی بزر بجا دیتا, اس لیے اب میں آپشن نہیں دے سکتا. تکا مار دیں ورنہ 10 نمبر ویسے ہی مائنس تو ہو جانے, غلط بھی ہوا تو. 65. تکا لگ گیا. واہ سر یہ بتائیے گا ذوالفقار, اچھا کتنا ٹائم باقی ہے ذرا بتائیے گا پلیز مجھے. ذوالفقار علی بھٹو, اور باقی کتنے 9 منٹ, ٹھیک. ذوالفقار علی بھٹو پاکستان کے وزیر اعظم تھے. اب ذرا سوچ لیجئے گا اس جواب کو, ٹھیک ہے بھائی, یہی ہنٹ ہے بس. پاکستان کے وزیر اعظم تھے یا پاکستان کے صدر تھے؟ ٹیم سی دونوں دو پر ہیں. ذوالفقار علی بھٹو صدر پاکستان بھی رہے اور وزیر اعظم پاکستان بھی رہے. جواب بالکل ٹھیک ہے, زبردست. پہلے چیف مارشل لا ایڈمنسٹریٹر بھی ذوالفقار علی بھٹو صاحب تھے. اچھا جی, صدر پاکستان ہے ممنون حسین صاحب. یہ پاکستان کے نگران صدور کو ہٹا دیں. بیچ میں بہت سارے صدر ہیں جو کہ نگران صدر تھے, ان کو ہٹا دیں. باقاعدہ جو صدر رہے ہیں پاکستان کے, اس میں کون سا نمبر ہے ممنون حسین صاحب کا؟ 12واں نمبر ہے. زبردست. پاکستان کے سب سے پہلے صدر کون تھے؟ سب سے پہلے صدر ٹیم سی نے بجایا نا جی, اسکندر مرزا. اسکندر مرزا. زبردست. 23 مارچ 1956 سے 27 اکتوبر 1958 تک اسکندر مرزا صدر پاکستان رہے. سوال میرا مشورہ ہے کہ مکمل ہونے دیجیے گا تو میں کر رہا ہوں. چاہے تو کبھی بھی بزر بجا سکتے ہیں, لیکن پھر میں آگے سوال نہیں کروں گا. ہو سکتا ہے سوال مس لیڈنگ ہو, تو یہ سے مشورہ ہے. گولڈن ٹیمپل, گولڈن ٹیمپل ایک مشہور عبادت گاہ ہے, کس مذہب کی ہے؟ ٹیم بی. ٹیم بی ہے نا بھائی, یقین نہیں آ رہا, آنکھوں نے کیا دیکھا؟ سکھ. سکھ مذہب کی. بالکل ٹھیک, زبردست. گولڈن ٹیمپل جو سکھ مذہب کی مشہور عبادت گاہ ہے. بہت آسان سوال ہے. دنیا کے کس ملک میں واقع ہے؟ ٹیم بی. انڈیا. انڈیا میں واقع ہے. بالکل ٹھیک. ٹیم بی نے اچانک انٹری مارتے ہوئے آپ ٹیم اے کے برابر آ گئے. ہم ایسے ہی آپ کو ہلکا لے رہے تھے. زبردست بھائی. اور بھارت کے کس شہر میں واقع ہے؟ یہ واگا بارڈر کراس کیا تو یہ لاہور سے نکلے تو پھر یہ امرتسر. امرتسر میں واقع ہے بھائی. زبردست. آخری 2 سوال پہلے راؤنڈ کے. گولڈن ٹیمپل انڈیا میں ہے, ایک ہے ٹیمپل آف ہیون. یہ دنیا کے کس ملک میں ہے؟ ٹیمپل آف ہیون. ہند بھارت کے قریب ہے. نیپال. قریب کہا میں نے, لیکن اب یہ نہیں ہے. قریب سے مراد تھا کہ بس ٹھیک ہے وہ برطانیہ یا انگلینڈ نہیں ہے, چائنا میں واقع. چائنا میں واقع. اور آخری سوال آج کے کوئز سیگمنٹ کے. پہلے انہوں نے غلط جواب دیا, -10 ہوں گے, ٹھیک ہے نا. ٹاور آف پیزا یا پیزا ٹاور جسے ہم کہتے ہیں, یہ دنیا کے کس ملک میں واقع ہے بھائی؟ ٹیم سی نے بجایا نا. اٹلی. زبردست. اٹلی میں واقع ہے. بہت اچھے بھائی. یہ جواب آپ کو آتا تھا لیکن آپ نے نہیں آتا تھا, غلط بتانے والے تھے. کدھر لالو کھیت شیخو پورا کیا کہنے والے تھے آپ؟ کون سا؟ ایسے ہی بتا دو. 3 اب مائنس نہیں ہوں گے یار. چلو خیر ہے. اچھا بھائی راؤنڈ 2 کی طرف بڑھتے ہیں. مقابلہ اچھا ہو رہا ہے. تصاویر کا راؤنڈ ہے. پہلے 3 تصویریں آپ کو دکھائی جائیں گی, باقی 2 کچھ نہیں بولیں گے, ٹھیک ہے. جیسے ہی تصویر آئے گی آڈینس کاؤنٹ ڈاؤن کرے گی 5 4 3 2 1. اسی 5 سیکنڈ میں بتا دینا ہے کس کی تصویر ہے. ٹیم سی کو اس کی. اور پلیز آپ کی طرف سے جواب نہ آئے تاکہ یہ نہ ہو کہ کسی کے ساتھ زیادتی ہو جائے. ٹیم سی کو ان کی پہلی 3 تصاویر دکھائی جائیں. پہلی تصویر دکھائیے جناب. کون ہے یہ؟ 5 سیکنڈ بتانا ہے. احمد فراز. احمد فراز. بالکل ٹھیک. دوسری تصویر
جناب احسام الحق. زبردست, بالکل ٹھیک. اور تیسری تصویر 5 سیکنڈ میں بتانا ہے. اعظم خان ہوتی. امیر حیدر خان ہوتی. اور یہ بڑی غلطی ہے, چونکہ صوبے کے, اس لیے میں اس میں مارجن دے نہیں سکتا, ورنہ مجھے باقیوں کو بھی مارجن دینا پڑے گا. کوئی بات نہیں. جو کہ کے پی کے وزیر اعلیٰ رہے, عوامی نیشنل پارٹی سے ان کا تعلق تھا. اگلی 3 تصویریں ٹیم بی آپ کی ہیں. جی تھوڑا سا مشکل آ گیا ہے, تھوڑا سا, زیادہ بھی نہیں ہے. 5 سیکنڈ ہے. تکا چاہیں تو مار دیجیے گا, نیگیٹو مارکنگ نہیں ہے. ہنٹ وغیرہ کچھ یار اس میں ہنٹ اس لیے نہیں دے سکتا کہ ورنہ سب کو ہنٹ دینی پڑے گی. بزر میں تو یہ نا کہ ہر کسی سے سوال ہوتا ہے, اس لیے ہم ہنٹ دے دیتے ہیں. جو بھی چاہے ہنٹ پک کر لے, اس میں نہیں دے سکتا. 5 سیکنڈ گننے دی. 5 2 احمد ندیم قاسمی صاحب. مشکل ہو گیا تھوڑا سا یہ, چلو خیر. اگلی تصویر دکھائیں. بہت آسان. پی ٹی آئی کے ہیں. پی ٹی آئی کے اوپنر کرکٹر کون؟ 5 سیکنڈ میں بتانا ہے. 5 جلدی بتاؤ. ڈائریکٹر تھے پہلے کمپنی کے. ایک ڈائریکٹر تھے پہلے کمپنی کے. اس سے پہلے ڈیفنس میں رہتے تھے. اس سے پہلے کرکٹ کھیلا کرتے تھے. بچپن میں ایک دفعہ سائیکل سے گرتے ہوئے چوٹ بھی آ گئی تھی. اسد کر کے کچھ نام تھا. ٹو لیٹ. اسد عمر صاحب. کیا کہہ رہے ہو؟ اچھا آخری تصویر. یہ جواب غلط ہو گیا. کون ہے یہ؟ پہلے کون تھے؟ 5 سیکنڈ میں بتانا ہے. 5 4 3 2 یہ کرکٹر تھے پہلے. اس سے پہلے یہ ویسٹ انڈیز کے کرکٹر تھے, اور ان کا نام تھا برائن لارا. یار کیا ہو گیا؟ چلو خیر. ٹیم اے کی 3 تصاویر. جی کون ہے؟ سوچ کے نام بتائیے گا. 5 سیکنڈ ہے آپ کے پاس. 5 4 مزاحیہ شاعری بڑا زبردست کرتے ہیں انور مسعود صاحب. کوئی بات نہیں. اگلی باری آصف علی زرداری صاحب. ٹھیک ہے. اگلی تصویر 5 سیکنڈ میں بتا دو. کرس گل. کرس گیل. اچھا کرس گیل پہ ایسے کہہ رہے ہو کہ بڑا آسان ہے, جیسے برائن لارا بڑا ہو کہ مشکل تھا. کمال ہے. ٹھیک ہو گیا جواب. آخری راؤنڈ ہے. 30 سیکنڈز ہوں گے. ٹھیک ہے بھائی, شروع کروں گا آپ سے. صحیح جواب پہ 10 نمبر ایڈ ہوں گے. غلط جواب پہ نیگیٹو مارکنگ نہیں ہے. یا جواب دے دینا صحیح یا غلط, یا پاس کہہ دینا تاکہ میں آگے بڑھ جاؤں. 1 سیکنڈ دیجیے گا مجھے. آپ کا ٹیم بی وقت شروع ہوتا ہے اب. بادشاہی مسجد کا دوسرا نام؟ عالمگیری مسجد. حضور اکرم نے کس کے بارے میں کہا کہ وہ سید الشہداء ہے؟ حضرت حمزہ. طواف بیت اللہ کے دوران کتنے چکر لگائے جاتے ہیں؟ ٹھیک. حضرت لال شہباز قلندر کا مزار کس جگہ واقع ہے؟ 7 شریف. دنیا کی سب سے بلند پہاڑی چوٹی کون سی ہے؟ K2. ماؤنٹ ایوریسٹ. اب K2 ہو گئی ہے. اچھا چلو K2 بھی. اب کیا ہو جائے گا؟ اب K2 ہو گئی ہے نا. ہو گیا K2, لیکن نمبر پھر بھی کم ہے نا. دنیا کی سب سے, چلو خیر. آپ سے ہے اگلے 30 سیکنڈ, اور پلیز جواب آڈینس سے نہ آئے پلیز, تاکہ یہ نہ ہو کسی کی ہیلپ کا مطلب ہے کسی کے ساتھ زیادتی. آپ کا چلیں میں سوال مزید ذرا آگے پیچھے کر دیتا ہوں, تاکہ بھائی اب آپ کا نصیب ہے. آسان سوال, مشکل سوال, وہ آپ کا نصیب ہے. آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب. سورہ فیل. فیل کے معنی کیا ہے؟ پاس کہہ دو یار, تاکہ اگلے سوال میں بڑھ جاؤں. تو بولو نا پاس. ہاتھی. پاکستان میں پائے جانے والے سب سے بلند پہاڑ کا نام؟ K2. قائد اعظم نے قیام پاکستان کے بعد پہلی عید کہاں منائی تھی؟ کراچی. ٹھیک. حضرت علی کی والدہ کا حضور اکرم سے رشتہ؟ چاچی. ٹھیک ہے. عروس عرب دنیا کی کس مقدس عمارت کو کہا جاتا ہے؟ خانہ کعبہ کو کہا جاتا ہے. 8 سیکنڈ پہلے سوال پہ ضائع کیے, ورنہ آپ مقابلے میں ہو سکتے تھے. آخری راؤنڈ کھیلے بغیر آپ 10 نمبرز آگے ہیں, تو یوں آپ نے آج کا یہ مقابلہ جیت لیا ہے. کیوں موبائل کی بائک آپ کو مبارک ہو. ویل پلیڈ, زبردست. ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں انشاءاللہ.
माह रमजान यूं आ गया, बन के रहमत ये फिर छा गया, कैसे तुझसे करूं सामना, गिर रहा हूँ जरा थाम। माह रमजान यूं आ गया, बन के रहमत ये फिर छा गया, कैसे तुझसे करूं सामना, गिर रहा हूँ जरा थामना, खाली दामन लिए आ गया, बिन तेरे मेरी हस्ती है क्या। हजरत नूह, हजरत नूह वो सबसे पहले उलुल अज़्म पैगंबर हैं जो साहिब शरीयत भी थे। तरह कुछ कश्ती नूह, चूंकि बहुत सारे वाक़यात हैं जो कि हम उमूमन सुनते रहते हैं, लेकिन उनकी तफसीलात की तरफ किसी भी वजह से हम नहीं जा पाते, कभी वक्त की कमी के बायस या मौका ही नहीं बनता। तो हजरत नूह का जो सिलसिला नसब है वो 8 या 10 वास्तों से हजरत आदम से मिलता है। आपका असल नाम अब्दुल जब्बार था हजरत नूह का, लेकिन खौफ खुदा से ज्यादा गिरियाजारी करने की वजह से आपका नाम नूह पड़ गया था। नौहा करने वाला, नौहा पढ़ने वाला, गिरिया करने वाला। और कुरान करीम ने हजरत नूह की हठधर्मी और हजरत नूह की जो कौम की जो हठधर्मी थी, क्योंकि उनकी कौम के हवाले से वो सारा कुछ सारे वाक़े आपके सामने जब सुनाएंगे भी, तो कुरान करीम ने हजरत नूह की कौम की हठधर्मी और तकब्बुर को कुछ इस तरह बयान फरमाया। कहा कि उन्होंने अपनी उंगलियों को कानों में दबा लिया और अपने कपड़े ओढ़ लिए और अपनी बात पर अड़ गए और शिद्दत से अकड़े रहे। ये सूरह नूह की आयत नंबर 7 है। एक बार फिर माजरत, जाहिर है हजरत नूह की कौम के हवाले से वो बात हो रही थी। अल्लाह ताला माफ फरमाए ज़बान की एक हिकमत को। तो बस परवरदिगार ने अपने नबी से फरमाया कि हमारी निगाहों के सामने हमारी वही की निगरानी में कश्ती तैयार करो और जालिमों के बारे में मुझसे बात ना करो, ये सब गर्क हो जाने वाले हैं। अब जरा सोचिए कि वो क्या अजीम कश्ती होगी जो वही की निगरानी में दस्ते नबूवत से तैयार हो रही है। बिलाखिर कई बरस की मेहनत शाका, हिकमत रिसालत और फरमाने तौहीद की बदौलत कश्ती बन गई। एक बहुत बड़ी कश्ती थी। मुअर्रिखीन ने इसका तूलो अर्ज मुख्तलिफ बयान किया है। किसी ने कहा है इसकी 3 मंजिलें थी, कोई लिखता है इसकी 7 मंजिलें थी। मैं यकीन से नहीं कह सकता कि कितनी मंजिलें थी। हाँ, मैं ये यकीन से कह सकता हूं कि ये अजीम कश्ती अपनी मंजिल मुराद पर जरूर पहुंची थी। मुफस्सिरीन ने रकम किया है कि हजरत नूह की बीवी एक रोज मकामे मस्जिद कूफा पर उस आहनी तनूर में रोटी पका रही थी जो हजरत हवा का था। वो तनूर के दफतन उस तंदूर में से पानी उबलना शुरू हो गया। अचानक दौड़ कर गई, हजरत नूह को बाखबर किया। अल्लाह के नबी अजाब का इशारा भांप गए। आपने बारगाहे खुदाबंदी की तरफ रुजू किया। जवाब मिला, ए नूह, मैंने तुम्हें तुम्हारे अहलो अयाल और मोमिनीन को हलाकत से बचाने का वादा किया है। अब तुम फौरन सबको लेकर कश्ती में सवार हो जाओ और अपने हमराह जुमला मखलूकात का एक एक जोड़ा ले लो। हजरत नूह ने कश्ती के सबसे नीचे के तबके में परिंदों, दरिंदों और चरिंदों को रखा। दरमियानी खाने में खाने पीने की चीजें रखी। सबसे ऊपर की मंजिल में इंसानों को ठहराया। मिलता है रिवायतों में भी कि, या कहते हैं उलमा मुफस्सिरीन लिखते हैं कि जानवरों में चूंकि चूंटी सबसे छोटी थी इसलिए उसे सबसे पहले सवार किया गया और उसके कुचले जाने के अंदेशे के पेश नजर उसे ऊपर की मंजिल में रखा गया। बहरहाल हजरत नूह ने अपने बेटे कनान से कहा कि बेटा तुम भी कश्ती निजात में सवार हो जाओ।
جواب ملا میں پہاڑ کی پناہ لے لوں گا، اگر کچھ ہوا بھی وہ اتنا اونچا پہاڑ ہے میں اس کی پناہ لے لوں گا۔ ویسے مجھے ایک عالم کا یہ جملہ یاد آتا ہے کہ نادان پہاڑ کے آسرے پر تھا، جب طوفان آیا تو وہ پہاڑ جس کے آسرے پر تھا وہ پہلے ڈوبا، وہ خود بعد میں غرق ہوا تھا۔ بہرحال نبی اللہ نے فرمایا آج سوائے اللہ کے تمہیں کوئی پناہ نہ دے گا، لیکن وہ نہ مانا اور غرق ہو گیا۔ الامان الحفیظ۔ اب زمین پانی اگلنے لگی، آسمان پانی برسانے لگا، پہاڑوں سے بھی کئی ہاتھ پانی اوپر چلا گیا، گرس کشتی پانی پر چلتی رہی، ساری دنیا کا دورہ کرتی ہوئی خانہ کعبہ کے قریب پہنچی، 7 طواف کیے، پھر چل پڑی۔ تقریباً 6 ماہ کے بعد مشیت یزدی نے کروٹ لی اور اختتام طوفان کا فیصلہ ہوا۔ زمین کو حکم ہوا کہ پانی پی جا، آسمان کو فرمان ملا کہ پانی روک دے، اور آخر کار کشتی نوح کوہ جودی سے ٹکرا کر پرسکون ہو گئی۔ حضرت نوح نے سجدہ شکر ادا کیا، خود کشتی سے اترے اور باقی سب کو بھی اتارا۔ یہ کشتی نوح کا واقعہ تھا، اور آخر میں ذرا صرف ایک منزل تک پہنچانا ہے، بس میں اختتام کر رہا ہوں۔ یہ کوئی معمولی واقعہ نہیں تھا، اس روئے زمین پر سب کچھ جو کچھ تھا سب تباہ ہو گیا سوائے اس کشتی کے، یا وہ کوئی جو اس کشتی پہ سوار تھا۔ اور ظاہر اس واقعے نے خود حضرت نوح کی زندگی پر بھی اثرات مرتب کیے۔ مفسرین لکھتے ہیں کہ جب حضرت نوح جملہ امور سے فراغت حاصل کر چکے تو ملک الموت آ پہنچے، اور اس سے قبل یہ جاننا ضروری ہے کہ بہت سے مورخین یہ بھی لکھتے ہیں کہ حضرت نوح 950 سال تک تو صرف تبلیغ کرتے رہے، دراصل ان کی عمر 2500 سال تھی، یہ بھی لکھتے ہیں کچھ مورخین۔ تو اتنی بڑی عمر پانے کے بعد جب موت کا فرشتہ آیا تو حضرت نوح دھوپ میں بیٹھے تھے، فرمایا مجھے اتنی مہلت دے دے کہ میں دھوپ سے سائے میں چلا جاؤں۔ اس نے کہا اجازت ہے۔ اللہ کے نبی سائے میں چلے آئے۔ ملک الموت نے روح قبض کرنے سے پہلے پوچھا اے اللہ کے نبی آپ نے اتنی لمبی عمر پائی ہے، بتائیے مدت حیات آپ کی نگاہ میں کیا حیثیت رکھتی ہے؟ وہ نوح کے جنہوں نے مورخین کے مطابق 2500 سال کی عمر پائی، ملک الموت موت کے وقت پوچھ رہا ہے آپ بتائیے آپ کے خیال میں مدت حیثیت، لائف ٹائم، مدت حیات کیا حیثیت رکھتی ہے؟ جواب ملا اے ملک الموت میں سمجھتا ہوں کہ میری ساری زندگی بس اتنی تھی کہ دھوپ سے سائے میں آ گیا، بس اتنی تھی۔ تو جب 2500 سال یوں گزر جاتے ہیں تو آج تو پھر بھی عمریں بہت کم ہیں۔ تو بس ایک تو یہ دعا کہ پروردگار اپنے محبوب کے صدقے ہمیں آخرت سے کبھی غافل نہ بنائے اور اپنا فرما بردار بندہ بنا دے، اور پھر جو ہم نے علماء سے سنا جو روایات میں بھی ہے، میرے آقا احمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو فخر نوح بھی ہے، فخر آدم بھی ہے، فخر عیسیٰ بھی ہے، فخر موسیٰ بھی ہے، اور جن کے بارے میں شاعر نے کیا خوب کہا ہے کہ ان کی نعت کے بارے میں کہتا ہے، ان کے ذکر کے بارے میں کہتا ہے کہ رہتا ہے جو بھی نعت نبی کے حصار میں، رہتا ہے جو بھی نعت نبی کے حصار میں، بس سمجھو کہ ہے وہ سایہ پروردگار میں، اور ہم بھی تو ہیں فقیر اسی در کے اے سہیل۔ سہیل شاہ صاحب کا ایک کلام ہے، ہم بھی تو ہیں فقیر اسی در کے اے سہیل، ارے جس در پہ انبیاء نظر آئے قطار میں، یہ وہ در ہے کہ جس پر انبیاء قطار میں نظر آئے۔ بس میرے آقا احمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اگر سمجھنا ہے بس یہ سمجھ لیجئے کشتی نوح ہے، جو سوار ہو گیا نجات پا جائے گا، جو سوار نہیں ہوا نبی کا بیٹا بھی ہے تو غرق ہو جائے گا، بس یہ ہے۔ تو آخر میں اس دعا کے ساتھ اختتام کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو ہم سب کو کشتی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سواری بنائے انشاءاللہ۔ ماہ رمضان یوں آ گیا بن کے رحمت یہ پھر چھا گیا، کیسے تجھ سے کروں سامنا